दोस्तों पूरी तरह राजू से भरपूर ये ज़मीन आए रोज़ ऐसे ऐसे वाक़यात सामने लाती है जो आम इंसानों के लिए मुकम्मल तौर पर हैरत का बाइस बनते हैं। ऐसे वाक़यात का शिकार होने वालों की हालत का अंदाज़ा लगाना मुश्किल है। बहरहाल आम लोग जो इनके गवाह बनते हैं वो ज़रूर खौफ और कश्मकश का शिकार होते हैं कि बिलाखिर दुनिया के ऐसे कौन से गायबाना हिस्से हैं जो इंसानों को अपनी तरफ खींचकर मंजर आम से गायब कर देते हैं। एक वाक़या ज़नीती नामी ट्रेन से मुतल्लिक़ है जो कि 106 मुसाफिरों को लेकर रोम से एक करीबी पहाड़ी मकाम के लिए रवाना हुई थी। लेकिन इस ट्रेन में बैठने वाला कोई भी मुसाफिर ये नहीं जानता था कि वो एक ऐसे सफ़र पर रवाना हो रहे हैं जो कि कभी ख़त्म होने वाला नहीं, और वो ऐसे सफ़र पर रवा दवा हैं जिसकी कोई मंजिल नहीं। जी हाँ दोस्तों, ऐसा ही मामला 106 लोगों के साथ पेश आया जो ज़नीती नामी ट्रेन में एक लंबे सफ़र के लिए रवाना हुए थे। दोस्तों कहा जाता है कि ये ट्रेन बिल्कुल नॉर्मल अंदाज में अपने सफ़र पर रवा दवा हुई और बगैर किसी हादसे के आधा सफ़र तय कर चुकी थी। लेकिन रास्ते में इस ट्रेन को एक ऐसी सुरंग को अबूर करना पड़ा जो कि तकरीबन 1 किलोमीटर की मसाफत पर मुश्तमिल थी, और यही अंधेरी सुरंग इस ट्रेन की पूरी सरारियत का बाइस बनी, क्योंकि जैसे ही ये ट्रेन इस लंबी सुरंग में दाखिल हुई तो बदकिस्मती से आज तक इस सुरंग से बाहर नहीं निकल सकी। दोस्तों शुरू में जब इस ट्रेन को बाहर निकलते ना पाया गया तो वहाँ के लोगों ने ख्याल किया कि शायद सुरंग के अंदर ट्रेन किसी हादसे का शिकार हो गई हो, जिसकी वजह से इतनी देर गुजर जाने के बाद भी वो बाहर ना निकल सकी। और इस बात की इतला रोम की पुलिस और रेलवे हकाम को दी गई थी, जिस पर पुलिस और रेलवे हकाम जय हादसात का मुशाहदा करने की गर्ज से सुरंग के अंदर दाखिल हुई ताकि पता चलाया जा सके कि ट्रेन के साथ वहाँ क्या हादसा पेश आया। लेकिन दोस्तों तहकीकाती टीम जैसे ही सुरंग में जायज़ा लेने के लिए दाखिल हुई तो ये देखकर हैरान रह गई कि वहाँ इस ट्रेन या इसकी बाकियात का कोई नामो निशान तक नहीं था, जिसकी वजह से वहाँ पर मौजूद हर आदमी खौफजदा और हैरान था कि ये कैसे मुमकिन है कि एक सुरंग बगैर कोई निशान छोड़े पूरी ट्रेन को ही निगल जाए। इस हैरत अंगेज़ वाक़या के बाद हर कोई परेशान था और हक़ाइक़ जानने के लिए बेताब था, जिसकी वजह से वसी पैमाने पर तफ्तीश का आगाज़ किया गया। लेकिन कई दिन गुजर जाने के बावजूद कोई सुराग न मिल सका और बिलाखिर ये वाक़या हर जगह शोहरत पाने लगा और दूर दराज इलाकों से माहिरीन इसकी खोज में आने लगे। इस दौरान तहकीकाती टीमों और रेलवे इंतज़ामिया के पास 2 ऐसे आदमी आए जिन्होंने खुद को इस ट्रेन का मुसाफिर होने का दावा किया और पूरे वाक़या की तफसीलात बताने की कोशिश की, जिस पर पहले तो सब हैरान हुए कि ये कैसे हो सकता है कि एक पूरी ट्रेन गायब हो जाए और 2 अफराद बच जाएं। इस पर इन्होंने इंतज़ामिया को यकीन दिलाते हुए बताया कि सुरंग में दाखिले से कबल ही हमने सुरंग की दाईं तरफ एक तेज़ रोशनी देखी थी, लिहाजा ख़तरे को बांधते हुए हमने चलती हुई ट्रेन से छलांग लगा दी। कुछ हद तक तो ज़ख्मी हुए, लेकिन बिलाखिर हम अपनी जान बचाने में कामयाब हो गए। दोस्तों इस बयान को सुनने के बाद तहकीकाती टीम और इंतज़ामिया पहले तो मज़ीद कश्मकश का शिकार हुए, और फिर इसके बाद जो सबसे पहले इक़दाम किए गए वो ये कि रोमन इंतज़ामिया ने कुछ मसलहतों की बुनियाद पर इस पूरी सरार सुरंग पर रिसर्च के सिलसिले को ख़त्म कर दिया, इसे दोनों तरफ से बंद कर दिया। लेकिन ये वाक़या यहीं पर इख्तिताम पजीर नहीं हुआ, बल्कि एक तवील अरसे के बाद सन 1926 में एक रिपोर्ट शाया हुई जिसने पूरी दुनिया को परेशान करके रख दिया। रिपोर्ट के मुताबिक कुछ अरसे बाद लोगों के दरमियान अचानक से ऐसे लोगों का ज़हूर हुआ जिनकी तादाद 104 थी। इन तमाम अफराद की दिमागी हालत ऐसी थी कि गोया वो किसी दिमागी मर्ज का शिकार हों, क्योंकि वो सब बार बार एक ही फ़िक्रा दोहराते थे जो कि सब में मुश्तरक था, जो कि ये था कि वो ज़नीती ट्रेन के मुसाफिर हैं। दोस्तों यहाँ पर यह पहलू दिलचस्पी से खाली नहीं था कि 67 साल पहले इसी तादाद में मुसाफिरों का पेश आने वाले हादसे के ऐन मुताबिक बयान एक हैरत कुन अमल था, और चूँकि ये आम आवाम के जहनों को मुंतशिर कर रहा था, क्योंकि ट्रेन के 2 मुसाफिर बचे थे और 104 ट्रेन के अंदर मौजूद थे, और इन मिलने वाले लोगों की तादाद भी 104 थी। इस वक्त की हुकूमत ने कोई वाज़ह सबूत न होने की बुनियाद पर 104 अफराद को जहनी मरीज़ करार देकर इन्हें मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज करने का फ़ैसला किया, जबकि ना ही कोई ऐसा सबब दरियाफ्त हो सका जो कि इन सब की ज़हनी हालत की ख़राबी का तयन कर सके। अलबत्ता इन सब का एक ही बयान था जो इन्होंने इटालियन ज़बान में दिया
کہ وہ جنیتی ٹرین کے مسافر ہیں، لیکن بعض جب میکسیکو انتظامیہ نے اس واقعہ کی تفتیش کرتے ہوئے روم سے اس حادثے کی تفصیل طلب کی تو روم نے یہ کہہ کر کہ ایسا کوئی حادثہ رونما نہیں ہوا تھا، اس کیس کو بے بنیاد قرار دے دیا اور 104 افراد کو پاگل خانے میں منتقل کر دیا گیا۔ البتہ اس واقعہ کی حقیقت کو طاقت ملنا ابھی باقی تھی، لہذا تحقیقاتی ٹیموں کو انہی 104 مسافروں میں سے ایک مسافر کے پاس ایک ایسا سگریٹ باکس برآمد ہوا جس پر نہ صرف ڈن ہل سگریٹ کمپنی کا مونو لوگو موجود تھا بلکہ اس پر 1907 عیسوی کا سال بھی درج تھا۔ دوستو یاد رہے کہ سن 1945 میں بننے والے سگریٹ کا یہ ڈبہ سن 1960 میں ایک مسافر سے برآمد ہوا جو کہ آج بھی انتظامیہ کی تحویل میں موجود ہے۔ یہاں بھی اس واقعہ کا اختتام نہیں ہوا بلکہ یہ واقعہ اس وقت اور بھی پوری سرار ہو گیا جب بظاہر غائب ہونے والی اس ٹرین کے بارے میں دعوے کیے جانے لگے کہ یہ آج بھی محو سفر ہے اور اسے دنیا کے مختلف ممالک مثال کے طور پر روس، انڈیا، جرمنی، رومانیہ اور اٹلی میں بار بار دیکھا جا چکا ہے، جو عینی شاہدین کے مطابق اچانک سے سامنے رونما ہوتی ہے لیکن پھر یوں ہی لمحوں میں غائب ہو جاتی ہے اور ساتھ ہی کئی ذہنوں میں انسلجھے سوالات چھوڑ جاتی ہے کہ آخر یہ قدرت کا کون سا نظام ہے جس میں ایک ایسی دنیا کے ہونے کا اشارہ ملتا ہے جو ایسے واقعات کا عکس قبل از وقت ہی ظاہر کر دیتا ہے، یا پھر یہ سائنسدانوں کی ایجاد کردہ اصطلاح ٹائم ٹریول کا کوئی نمونہ ہے، یا پھر حقیقی واقعہ رونما ہونے سے یہ 66 سال پیچھے چلے گئے تھے۔ دوستو اصل حقیقت تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے، البتہ یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں تھا بلکہ اس سے قبل بھی کئی ایسے واقعات رونما ہو چکے ہیں جو کہ ایک ایسی پوری سرار دنیا کا اشارہ دیتے ہیں جس سے ہماری دنیا کے چند واقعات پہلے ہی رونما ہو جاتے ہیں، کیونکہ کئی ایسے عالم کا احادیث مبارکہ سے پتہ چلتا ہے جو کہ ہماری دنیا کے علاوہ ہیں، جیسا کہ ایک عالم جس میں ہم بستے ہیں اور اس کے نظام شمسی و قمری اور اس زمین کی لاکھوں مخلوقات کا اہم مشاہدہ کرتے ہیں، یہ سارا عالم ہے اور اسی سے اور نہ جانے کتنے عالم ہیں جو کہ اس عالم کے باہر کی خلا میں موجود ہیں۔ چنانچہ ایک روایت میں ہے کہ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ عالم 40,000 ہیں، یہ دنیا مشرق سے مغرب تک ایک عالم ہے اور باقی سب اس کے سوا ہیں۔ ان سارے عالم کا مالک اللہ رب العزت ہے، اس لیے اس کی صفات رب العالمین ہے۔ دوستو اس حدیث مبارکہ کے ضمن میں امریکہ کی ایک یونیورسٹی کے پروفیسر نے 1954 میں متعدد کائنات کا نظریہ پیش کیا کہ یہ کائنات اکیلی نہیں بلکہ ہماری کائنات کے علاوہ بھی دیگر کائنات موجود ہیں۔ چنانچہ ماہرین طبیعیات اس نظریے کی کھوج میں لگ گئے، یہاں تک کہ سن 2012 تک یہ بات قبول عام حاصل کر گئی کہ ہماری اس کائنات کے علاوہ ایک اور کائنات بھی ہے جس کو مساوی کائنات کہا جاتا ہے۔ دوستو کہا جاتا ہے کہ اس مساوی کائنات میں ہماری کائنات کے ہر جسم کی ایک کاپی موجود ہے۔ اس کے علاوہ سب سے دلچسپ بات جو ایسے واقعات سے میل کھاتی ہے وہ یہ ہے کہ اس مساوی دنیا میں ٹائم الٹا چلتا ہے، یعنی ہمارا مستقبل وہاں ماضی ہے اور ہمارا ماضی وہاں مستقبل ہے، اور یہاں کا شخص جو کام مستقبل میں کرے گا وہاں اس کی کاپی وہی کام کر چکی ہوگی۔ اس کے سبب کے بارے میں تفصیل سے بات کرتے ہوئے سائنسدان یہ مفروضہ بھی قائم کرتے ہیں کہ جب 13 ارب سال پہلے بگ بینگ والا واقعہ رونما ہوا اور مادے سے کائنات 2 مختلف حصوں میں پھیل گئی، اس طرح ایک سمت میں ہماری یہ کائنات جس میں ہم رہ رہے ہیں یہ گئی اور دوسری سمت میں مساوی کائنات چلی گئی۔ بہرحال ناظرین، سائنس کی کتابوں میں اس تصور کی بڑی لمبی چوڑی تفصیلات موجود ہے، البتہ تھوڑی وضاحت کے ساتھ یہ سمجھنا کافی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ یہ جنیتی ٹرین اور جہازوں کے غائب ہو جانے والے واقعات اسی کڑی کا سلسلہ ہو۔